बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान ईमान फरोशों की सिलसिले की नई वीडियो पेश खिदमत है। आज की तारीखी वीडियो का उन्वान है जब खजाना मिल गया। ये फ़िरौनों के दौर के खजानों की कहानी है, जिसको गैर मुस्लिमों ने मुसलमानों का ईमान, हुक्मरानों का ईमान खरीदने के लिए किस तरीके से इस्तेमाल किया और सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किस तरह उनकी इस यारी और मक्कारी साजिश को नाकाम बनाया। ये कहानी हमें ये तारीख इसी सिलसिले की बताएगी। सलीबियों की ये कॉन्फ्रेंस अपनी नौयत की पहली हंगामा खेज कॉन्फ्रेंस थी। वो हर शिकस्त के बाद, हर फतह के बाद, हर पसपाई और हर कामयाब पेशकदमी के बाद मिल बैठते थे, तबादला ख्यालात करते, शराब पीते थे। औरत और शराब के बगैर वो समझते थे कि जंग जीती ही नहीं जा सकती। अपनी बेटियों को मुसलमानों के इलाके में जासूसी, तकरीबकारी और मुसलमान हुक्काम की किरदार कुशी के लिए भेज देते थे और खुद अपने कब्जे में लिए हुए इलाकों से मुसलमान लड़कियां अगवा करके इन्हें तफरीक का जरिया बनाते थे। जासूसों ने जब इन्हें यह बताया कि सलाहुद्दीन अय्यूबी कहता है कि सलीबी असमतों के व्यापारी और मुसलमान असमतों के मुहाफिज हैं, तो सलीबी हुक्मरान और कमांडर बहुत हंसते थे। इनमें से किसी ने सुल्तान अय्यूबी का मजाक उड़ाते हुए कहा था कि ये शख्स इतनी सी बात नहीं समझ सकता कि जिस तरह सलीब के बेटे सिपाही बनकर अपना जिस्म इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह सलीब की बेटियां भी मुसलमानों को बेकार करने के लिए अपना जिस्म इस्तेमाल करती हैं। किसी और ने कहा था कि सलाहुद्दीन अय्यूबी को अभी तक एहसास नहीं हुआ कि उसकी कौम के बेशुमार छोटे छोटे हुक्मरानों, किलादारों और सालारों को हमारी एक एक लड़की और सोने के सिक्कों की एक एक थैली ऐसी शिकस्त दे चुकी है जिस पर वो लोग फख्र कर रहे हैं और इस शिकस्त से लुत्फ उठा रहे हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी हमसे इस्लाम की असमत किस तरह बचाएगा? ये सलीबियों की पहली कॉन्फ्रेंसों की बातें हैं, मगर 1173 के आखिर में बैतुल मुकद्दस में सलीबी सरबराह इकट्ठे हुए थे तो इन पर कुछ और ही मूड तारी था। उन्होंने सुल्तान अय्यूबी का मजाक ना उड़ाया, किसी के होंठों पर भोले से भी मुस्कुराहट ना आई और किसी को यह भी याद ना रहा कि वो जब मिल बैठते हैं तो शराब का दौर भी चला करता है। कुर्क से वो बड़े ही शर्मनाक तरीके से पसपा हुए थे। इनमें रिजनाल्ड भी था, जो कुर्क का किलादार बल्कि मालिक था। वो जंगजू था, फने हर्बो जर्ब का माहर था। सुल्तान अय्यूबी की फौज के साथ उसने अपने ज़रापोश लश्कर से मुतद्दर बार लड़ाइयां लड़ी थी। इस महफल में रिमांड भी था, जिसने कुर्क के मुहासरे के दौरान सुल्तान अय्यूबी की फौज को मुहासरे में ले लिया था। इन दोनों ने ऐसा प्लान बनाया था जिसके मुतल्लिक वो बुझा तौर पर खुश फहमियों में मुब्तला थे, मगर सुल्तान अय्यूबी ने कुर्क का मुहासरा कायम रखा। रिमांड का मुहासरा ऐसे अंदाज से तोड़ा कि रिमांड का लश्कर मुहासरे में आ गया। उसकी रसद तबाह हो गई और उसकी फौज अपने जख्मी घोड़ों और ऊंटों को मार मार कर खाती रही। आखिर उसकी आधी से ज्यादा फौज कट गई, कुछ गिरफ्तार हुई और बाकी पसपा हो गई। रिजनाल्ड खुश नसीब था कि नूरुद्दीन जंगी के सरफरोशों ने किला सर कर लिया, तो अंदर की भगदड़ में रिजनाल्ड बचकर निकल गया, वरना वो इस कॉन्फ्रेंस में शमूलियत के लिए जिंदा ना होता। इस महफल में सलीबियों के उन जंगजू सरदारों की तादाद भी खासी थी जिन्हें नाइट कहा जाता था। ये खिताब था जो बादशाह की तरफ से अता किया जाता और इसके साथ सर से पांव तक ज़िरा बख्तर दी जाती थी। इस कॉन्फ्रेंस में उकरा का पादरी भी था, जिसे मुहाफ़िज़े सलीब आज़म का रुतबा दिया गया था। इनके अलावा गे ऑफ लौजीनान और इसका भाई अमारलक भी था, और इनमें मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन फिलिप ऑगस्टस भी था। नाइटों और दीगर कमांडरों के साथ साथ इस कॉन्फ्रेंस में सलीबियों की मुतद्दा इंटेलिजेंस का सरबराह हरमन और इसके 2-3 मुआवन भी थे। इब्तिदा में इस हजूम पर खामोशी छाई रही, जैसे वो एक दूसरे के सामने बात करते घबराते हों। आखिर फिलिप ऑगस्टस ने जबान खोली, जिससे महफल में जिंदगी के आसार नजर आने लगे। उसने मुहाफ़िज़े सलीब आज़म को कॉन्फ्रेंस की सरहद पेश करके इसी से दरखास्त की वो खिताब करे। इन लोगों से मुखातब होते हुए मुझे शर्म महसूस हो रही है, जिन्होंने अपनी कस्में तोड़ी, अहद तोड़े और बैतुल मुकद्दस में जिंदा और तंदुरुस्त आ बैठे। उकरा के पादरी ने कहा, मैं यीशु मसीह के आगे शर्मसार हूं और मैं सलीब को देखता हूं तो मेरी नजरें झुक जाती हैं। क्या तुम सब ने सलीब पर हाथ रखकर हल्फिया अहद नहीं किया था कि इसके दुश्मनों का खात्मा करोगे, ख्वाह इसमें तुम्हें जानें भी कुर्बान करनी पड़े? क्या तुमने हल्फ नहीं उठाया था कि इस्लाम का नामो निशान मिटाने के लिए जान और माल की और अपने जिस्मों के अज़ा की कुर्बानी देने से ग्रेज नहीं करोगे? तुम्हें कितने हैं जिनके जिस्मों पर हल्की सी खराशें भी आई हों? कोई एक भी नहीं। तुम शुबक मुसलमानों के देकर भागे, अब तुम कुर्क देकर भाग आए हो। मैं इस हकीकत से भी बेखबर नहीं कि जो मैदान में उतरते हैं वो शिकस्त भी खा सकते हैं। 2 फतूहात के बाद एक शिकस्त कोई मानी नहीं रखती, मगर यके बाद दिगरे 2 शिकस्तें और 2 पसपाइयां मुझे यकीन दिला रही हैं
کہ सलीब यूरोप में कैद हो गई है और वो वक्त भी आने वाला है जब यूरोप के कलीसियाओं में मुसलमानों की अज़ानें गूंजेंगी। ऐसा कभी नहीं होगा, फिलिप ऑगस्टस ने कहा। सलीबी आजम के महाफिज, ऐसा कभी नहीं होगा। शिकस्त के कुछ असबाब थे जिन पर हम गौर कर चुके हैं और आपकी मौजूदगी में मजीद गौर करेंगे, और शायद तुम इस पर गौर ना करो कि अब मुसलमानों की मंजिल बैतुल मुकद्दस है। सलीबी आजम के महाफिज ने कहा, क्या तुम इस हकीकत से बेखबर हो कि सलाहुद्दीन अय्यूबी बैतुल मुकद्दस लेने की कसम खा चुका है? क्या तुम नहीं जानते कि बैतुल मुकद्दस मुसलमानों का किबला अव्वल है जिसकी खातिर वो अपने बच्चों तक को ज़िबा कर डालेंगे? हमने मुसलमानों में गद्दारी का बीज डाल दिया है, फिलिप ऑगस्टस ने कहा। हमने मुसलमानों में इतने गद्दार पैदा कर लिए हैं जो सलाहुद्दीन अय्यूबी और नूरुद्दीन ज़ंगी को बैतुल मुकद्दस के रास्ते पर डालकर इन्हें रास्ते में ही प्यासा मार डालेंगे। फिर ये कौन से मुसलमान हैं जिन्होंने तुमसे 2 इतने मजबूत किले ले लिए हैं? सलीबी आजम के महाफिज ने कहा, इस हकीकत को मत भूलो कि मुसलमान इंतहा पसंद कौम है। मुसलमान गद्दारी पर आता है तो अपने भाइयों की गर्दन पर छुरी चला देता है, मगर इसमें जब कौमी जज्बा बेदार हो जाता है तो अपनी गर्दन काट कर गुनाहों का कफारा अदा कर दिया करता है। मुसलमान अगर गद्दार भी हो जाए तो इस पर इत्माद ना करो, दूर ना जाओ। गुजरे हुए सिर्फ 10 सालों के वाकयात पर नजर डालो। इस्लाम के गद्दारों ने तुम्हें कितने इलाके दिलवाए हैं? क्या तुम्हें हिम्मत है कि मिस्र में कदम रखो? आज मुसलमान फलस्तीन में बैठे हैं, कल तुम्हारे सीने पर बैठे होंगे। याद रखो मेरे दोस्तों, अगर सलाहुद्दीन अय्यूबी और नूरुद्दीन ज़ंगी ने तुमसे बैतुल मुकद्दस ले लिया तो वो तुमसे यूरोप भी ले लेगा। लेकिन सवाल फलस्तीन और यूरोप का नहीं, सवाल जमीन के टुकड़ों का नहीं, असल मसला सलीब और इस्लाम का है। ये 2 मजहबों और नजरियों की जंग है, 2 में से एक को खत्म होना है। क्या तुम सलीब का खात्मा पसंद करोगे? नहीं मुकद्दस बाप, ऐसा कभी नहीं होगा। महफिल में जोशो खरोश पैदा हो गया। इतनी ज्यादा मायूसी की कोई वजह नहीं। फिर तुम इन वजूहात पर गौर करो जो तुम्हारी पसपाई का बायस बनी है। महाफिज सलीब आजम ने कहा, मैं तुम्हें जंग के मतलब कोई सबक नहीं दे सकता। मैं नजरियात के महाफिज का सिपाही हूं, मैं कलीसा का महाफिज हूं। मुझे कलीसा की कंवारियों की कसम, 10 कट्टर मुसलमान मेरे सामने ले आओ, इन्हें सलीब का पुजारी बना लूंगा। जरा इस पर गौर करो कि तुम्हारे इतने बड़े बड़े लश्कर जो जिरा पोश भी हैं, मुसलमानों की मुख्तसर सी फौज का मुकाबला क्यों नहीं कर सकते? तुम्हारे 500 सवारों को 100 प्यादा मुसलमान क्यों शिकस्त दे देते हैं? सिर्फ इसलिए कि मुसलमान मजहब के जुनून से लड़ते हैं। वो तुम्हारे मुकाबले में आते हैं तो कसम खा लेते हैं कि फतह या मौत। मैंने सुना है कि इनके छापामार तुम्हारे हक में चले जाते हैं और तुम्हारी कमर तोड़कर तुम्हारे तीरों से छलनी हो जाते हैं या निकल जाते हैं। जरा सोचो कि 10-10, 12-12 आदमी तुम्हारे हजारों के लश्कर में किस तरह गोसाते हैं। ये महज मजहबी जुनून है। वो समझते हैं कि खुदा भी इनके साथ है और खुदा का रसूल भी इनके साथ है। ऐसी दिलेराना कार्रवाइयों में वो अपने कमांडरों से नहीं, कुरान से हुक्म लेते हैं। मैंने कुरान का मुताला बहुत गौर से किया है। हमारे खिलाफ जंग को कुरान जहाद कहता है और हर मुसलमान पर जहाद फर्ज कर दिया गया है। हत्ता कि जहाद को नमाज यानी इबादत पर फोकियत हासिल है। तुम भी जब तक अपने आप में यही जुनून पैदा नहीं करोगे, इस्लाम का तुम कुछ नहीं बिगाड़ सकते। कुछ ऐसे ही जज्बाती और हकीकी अल्फाज से जिनसे उकरा के पादरी ने अपने शिकस्त खुर्दा हुक्मरानों और कमांडरों को भड़काने और इनमें नई रूह फूंकने की कोशिश की, और वो ये कहकर चला गया कि आप आपस में बहस मुबासा करो कि तुम्हारी शिकस्त के असबाब क्या थे और इसकी जिम्मेदारी किस किस पर आयद होती है और इस शिकस्त को फतह में किस तरह बदलना है। बैतुल मुकद्दस को जिंदगी और मौत का मसला बना लो। सलाहुद्दीन अय्यूबी फरिश्ता नहीं, तुम्हारी तरह एक इंसान है। उसकी ताकत सिर्फ इसमें है कि इस ईमान का पक्का है। पादरी के जाने के बाद कॉन्फ्रेंस में जो गर्मा गर्मी पैदा हुई वो इस लिहाज से तरीकी नौयत की थी कि इसमें कुछ फैसले किए गए। इनमें एक फैसला यह था कि जवाबी हमला ना किया जाए, बल्कि अय्यूबी और ज़ंगी के लिए अंगेख्त पैदा की जाए कि वो पेशकदमी करें और हमले जारी रखें। इन्हें मुस्तकिर से दूर लाया जाए और बखेर कर लड़ाया जाए। इस तरह उनकी रसद के रास्ते लंबे और गैर महफूज हो जाएंगे। इसके साथ ये फैसला हुआ कि यूनानियों, बाजंतीनी और फ्रेंकों को फौरी तौर पर तैयार किया जाए कि समंदर की तरफ से मिस्र पर बहरी हमला करें और साहल पर फौज उतारकर मिस्र के शुमाल मशरक के इतने से इलाके पर कब्जा कर लें जिसे मजबूत मुस्तकिर यानी अड्डा बना लिया जाए। इसे फलस्तीन के दफा और मिस्र पर जारहियत के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। अहम फैसला यह हुआ कि इस्लामी इलाकों में अखलाक की तखरीबकारी तेज कर दी जाए और नजरियाती हमले और शदीद कर दिए जाए। जैसा कि पिछले बाब में बयान किया जा चुका है कि मिस्र में सलीबियों की एक मुहिम तबाह कर दी गई थी जो सरहदी इलाके में तोहिमात पैदा करने के लिए अरूज पर पहुंच गई थी। सलीबी जासूसों ने वहां से आकर इतला दे दी थी कि वो मुहिम नाकाम हो चुकी है और जिन मुसलमानों को जेर असर ले लिया गया था उन्होंने ही मुहिम के अफराद को हलाक कर दिया है। इस कॉन्फ्रेंस में यह इंकशाफ पेश किया गया कि मकबूजा इलाकों में मुसलमानों की जिंदगी अजीरन कर दी गई है। वो मजबूर होकर काफिलों की सूरत में तुर्के वतन
کرتے ہیں تو راستے میں ان کے قافلے لوٹ لیے جاتے ہیں، مال اور مویشی چھین لیے جاتے ہیں اور لڑکیوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے۔ کانفرنس میں اس اقدام کو ضروری سمجھا گیا کہ مسلمانوں کو ختم کرنے کا یہ بھی ایک اچھا طریقہ ہے کہ یہ نسل کشی کی مہم تھی جو صلیبیوں نے بہت عرصے سے جاری کر رکھی تھی۔ پہلے بھی بیان کیا جا چکا ہے کہ مسلمانوں کی کمسن اور خوبصورت بچیوں کو اغوا کر کے انہیں صلیبی بے حیائی اور چرب زبانی کی تربیت دے کر انہیں پالتے پوستے اور جب وہ جوان ہو جاتی انہیں مسلمانوں میں غداری کے جراثیم پیدا کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ کانفرنس میں یہ بھی طے ہوا کہ مسلمانوں میں عیسائیت کی تبلیغ کی جائے۔ اس کے لیے بے شمار دولت کی ضرورت تھی جو خرچ تو کی جا رہی تھی لیکن کچھ دشواریاں پیدا ہو گئی تھی۔ ایک یہ تھی کہ رقم اونٹوں کے ذریعے بھیجی جاتی تھی۔ کئی بار ایسے ہوا کہ مصر کے کسی سرحدی دستے نے پکڑ لیا یا اونٹ لوٹ لیے گئے۔ ضرورت یہ محسوس کی گئی کہ کوئی ایسا ذریعہ مل جائے جس سے رقم اور انعامات کی دیگر قیمتی اشیاء اسی ملک سے دستیاب ہو جائیں جہاں استعمال کرنی ہو۔ خاصے عرصے سے اس مسئلے پر سوچ و بچار ہو رہا تھا۔ صلیبیوں کی انٹیلیجنس کا کمانڈر ہرمن علی بن سفیان کی طرح غیر معمولی ذہانت کا مالک تھا۔ اس نے کبھی کا سوچ رکھا تھا کہ مصر کی زمین اپنے اندر اس قدر خزانے چھپائے ہوئے جس سے ساری دنیا کو خریدا جا سکتا ہے، مگر ان خزانوں تک پہنچنا آسمان سے ستارے توڑ لانے کے برابر تھا۔ یہ خزانے فرعونوں کے مدفنوں میں محفوظ تھے۔ تاریخ فرعونوں کی اس رسم سے کبھی بھی بے خبر نہیں رہی کہ جب کوئی فرعون مرتا تھا تو اس کے ساتھ شاہانہ ضروریات کا تمام سامان اس کے ساتھ دفن کر دیا جاتا تھا۔ مرے ہوئے فرعون کی قبر چند گز چوڑی نہیں ہوا کرتی تھی بلکہ زمین کے نیچے ایک محل تعمیر ہو جاتا تھا۔ فرعون اپنی زندگی میں اپنا مدفن تیار کرا لیا کرتے تھے اور جگہ ایسی منتخب کرتے تھے جس تک اس کی موت کے بعد کوئی رسائی حاصل نہ کر سکے۔ مرنے کے بعد مدفن کو اس طرح بند کر دیا جاتا کہ معماروں کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ اسے کھولا کس طرح جا سکتا ہے۔ مرنے والوں کے لواحقین معماروں کو قتل کر دیا کرتے تھے۔ فرعونوں کا ایک عقیدہ تو یہ تھا کہ وہ خدا ہیں اور دوسرا یہ کہ مرنے کے بعد انہیں یہی جاہو جلال حاصل ہوگا۔ چنانچہ پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کر اور پہاڑ کے نیچے زمین کی کھدائی کر کے محل جیسے محال اور دیگر کمرے بنوا کر اس محل میں زیادہ سے زیادہ ہیرے جواہرات رکھوا دیے جاتے تھے۔ اس کے علاوہ بگیاں بما گھوڑوں اور بگی بہنوں کے اور کشتیاں بما ملاحوں کے اندر رکھ دی جاتی تھی۔ خدمت کے لیے کنیزیں اور غلام اور بیویاں بھی ساتھ ہوتی تھی۔ اس طرح صورتحال یہ بن جاتی تھی کہ انسان کی لاش کے ساتھ جہاں بے انداز مال و دولت دفن ہو جاتا تھا وہاں بہت سے انسان زندہ اندر بھیج کر باہر سے مدفن کا منہ بند کر دیا جاتا تھا۔ تصور کیا جا سکتا ہے کہ وہ دم گھٹنے سے کس طرح مرتے ہوں گے۔ فرعونوں کی لاشوں کو مسالے وغیرہ لگا کر حنوط کیا جاتا تھا۔ ہزاروں سال گزر جانے کے بعد بھی آج بھی ان کی لاشیں محفوظ ہیں جن میں کچھ لندن کے عجائب خانے میں پڑی ہیں۔ فرعونوں کا دور ختم ہوا تو مصر کی حکومت جس کے بھی ہاتھ آئی اس نے فرعونوں کے مدفن تلاش کرنے کی کوشش کی۔ یہ مہم ناممکن کی حد تک مشکل ثابت ہوئی۔ مدفنوں کو تلاش کرنا ہی ایک مسئلہ تھا۔ اس کے بعد آج تک یہ مہم جاری ہے۔ مصر نے تاریخ میں بہت سی بادشاہیاں دیکھی۔ ہر بادشاہ نے مدفن تلاش کیے، جسے جو ہاتھ لگا لے اڑا۔ سب سے زیادہ حصہ انگریزوں کے ہاتھ آیا کیونکہ انگریزوں نے وہاں موجود دور میں اپنا اثر قائم کیا تھا جب سائنس ترقی کر چکی تھی۔ سائنس نے اور خدائی کے مشینی طریقوں نے انگریزوں کی بہت مدد کی۔ پھر بھی کہتے ہیں کہ مصر کی زمین فرعونوں کے خزانوں سے ابھی تک مالا مال ہے، اور مصر کی تاریخ میں اگر غور سے جھانکیں تو اس میں ایسے پراسرار اور خوفناک واقعات ملتے ہیں کہ رونگٹے کھڑے کر دیتے ہیں۔ کچھ ذاتی طور پر کسی فرعون کے مدفن کی تلاش میں نکلے، ان میں سے بعض مدفن میں داخل ہو بھی گئے مگر معلوم نہ ہو سکا کہ کہاں غائب ہو گئے۔ ان میں سے جو بچ کر نکلے وہ دوسروں کے لیے سراپا عبرت بن گئے۔ اس کے لیے یہ عقیدہ آج بھی قائم ہے کہ فرعون خدا تو نہیں تھے لیکن ان کے پاس مر کر بھی کوئی ایسی طاقت موجود ہے جو ان کے مدفنوں میں جانے والے کو عبرتناک سزا دیتی ہے۔ لوگوں نے اس عقیدے کو اس لیے تسلیم کیا کہ جس بادشاہ نے بھی کسی فرعون کے مدفن میں ہاتھ ڈالا اس کی بادشاہی کو زوال آیا۔ بعض نے فرعونوں کو سخت نحوست کا حامل کہا ہے۔ صلاح الدین ایوبی کے دور سے پہلے ہی صلیبیوں کو معلوم تھا کہ مصر خزانوں کی سرزمین ہے۔ یہ تھی بھی حقیقت کہ وہ مصر پر قابض ہونا چاہتے تھے۔ سلطان ایوبی کو شکست دینا آسان نظر نہ آیا تو انہوں نے یہ سوچنا شروع کر دیا کہ ان مدفنوں کی تلاش مصریوں سے کرائی جائے اور خزانے نکلوا کر استعمال کیے جائیں۔ انہیں کسی طرح یہ پتا چل گیا تھا کہ مصری حکومت کے پرانے کاغذات میں ایسی تحریریں اور نقشے موجود ہیں جن میں بعض مدفنوں کے متعلق معلومات درج ہیں۔ ان کاغذات تک پہنچنا
آسان نہیں تھا۔ سلیبیوں نے مصر میں بڑے ذہین جاسوس بھیجے تھے جو صرف یہ معلوم کر سکے تھے کہ یہ کاغذات کہاں ہیں اور کس طرح اڑائے جا سکتے ہیں، مگر اس شعبے کے سربراہ کو اپنی گرفت میں لینا ممکن نہ تھا۔ ان دنوں جب سلطان ایوبی شوبک اور کرک کی جنگوں میں الجھا ہوا تھا، اس کی غیر حاضری میں مصر سازشوں کی زرخیز زمین اور بغاوت کا آتش فشاں بن چکا تھا۔ سلیبیوں کے ماہر سداگر ساں ہرمن نے کامیابی حاصل کر لی تھی کہ سلطان ایوبی کی فوج کے ایک اعلیٰ کمانڈر احمر درویش کو اپنے ہاتھ میں لے لیا تھا۔ احمر سوڈانی تھا، اس کے خلاف کوئی ایسی شکایت نہیں تھی کہ وہ غدار ہے۔ سلطان ایوبی کو اس پر اعتماد تھا۔ اس نے سلطان ایوبی کی زیر کمان لڑائیاں لڑی تھی اور کمانڈروں کی صف میں نام پیدا کیا تھا۔ بعد کے انکشافات سے معلوم ہوا کہ یہ کمال میریا ایستھینا نام کی ایک سلیبی لڑکی کا تھا کہ اس نے احمر کے دماغ میں سوڈان کی محبت، سلطان ایوبی کی مخالفت اور سوڈان اور مصر کے سرحدی علاقوں میں سے کچھ حصے کی خود مختار ریاست کا لالچ پیدا کیا تھا۔ وہ تھا تو مسلمان، لیکن سلیبیوں نے اس کے دماغ میں ڈال دیا تھا کہ وہ پہلے سوڈانی اور بعد میں مسلمان ہے۔ اب جب کہ نور الدین زنگی نے کرک کا قلعہ توڑ لیا تھا اور سلطان ایوبی مصر میں غداروں کا قلعہ کما کر رہا تھا، احمر درویش نے سلیبی جاسوسوں کے ساتھ کئی ایک ملاقاتیں کر لی تھیں۔ اس نے کسی کو شک تک نہیں ہونے دیا تھا کہ وہ دشمن کے ساتھ ساز باز کر رہا ہے۔ اس نے مرکزی دفاتر میں اتنا اثر و رسوخ پیدا کر رکھا تھا کہ وہ پرانی دستاویزات تک پہنچ گیا۔ وہاں سے اس نے جو کاغذات چوری کرا لیے ان میں بازار اوٹ پٹانگ سی لکیروں کا ایک نقشہ تھا۔ دراصل یہ کاغذات نہیں، کپڑے اور کاغذ کے درمیان کی کوئی چیز تھی۔ ایسے ہی چند ایک اور کپڑے یا کاغذ سے جن پر فرعونوں کے وقتوں کی عجیب و غریب تحریریں تھیں جنہیں پڑھنا اور سمجھنا ممکن نظر نہیں آتا تھا، یہ کسی کو دکھائی بھی نہیں جا سکتی تھیں۔ بہرحال کسی طرح ان تحریروں کے معنی واضح کر لیا گیا۔ انکشاف یہ ہوا کہ قاہرہ سے تقریباً 18 کوس دور ایک پہاڑی علاقہ ہے جو خوفناک ہے، بیکار ہے اور جس کے اندر شاید درندے بھی نہیں جاتے ہوں گے۔ اس کے اندر کہیں ایک فرعون کا مدفن ہے۔ سوری، یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ یہ تحریر کہاں تک صحیح اور بامانی ہے۔ اس میں لکیروں میں ہاتھ سے بنی ہوئی چند ایک تصویریں بھی تھی۔ کہانی کا کچھ حصہ ان تصویروں میں چھپا ہوا تھا۔ احمد نے قسمت آزمائی کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس فرعون کا نام ریمنس دوم تھا۔ اس کے مدفن کی تلاش اور کھدائی کے لیے سلیبیوں نے قاہرہ میں چند ایک ہوشیار، دانشمند اور جفاکش جاسوس بھیج دیے تھے۔ ان کا سربراہ مارکونیا تالوی تھا جسے سیاحت اور کو پیمائی کا تجربہ تھا۔ احمد نے ان آدمیوں کو کامیابی سے بحروف چڑھا دیے تھے کہ قاہرہ میں انہیں کوئی پہچان نہیں سکتا تھا۔ دو کو تو اس نے اپنے گھر میں ملازم رکھ لیا تھا۔ اس کے عوض احمد درویش سے یہ سودا ہوا تھا کہ وہ مدفن سے زر و جواہرات نکالے، انہیں اپنے پاس رکھے، سلطان ایوبی کے خلاف تخریب کاری میں استعمال کرے، فدائیوں کو منہ مانگی اجرت دے، سلطان ایوبی کو قتل کرائے، اور جب مصر یا سودانیوں یا سلیبیوں کے قبضے میں آ جائے گا تو اسے ایک خود مختار ریاست بنا دی جائے گی جس میں کچھ حصہ سوڈان کا اور کچھ مصر کا شامل ہوگا۔ اس کو یہ بھی کہا گیا تھا کہ اس تلاش کے دوران اگر سلطان ایوبی سلیبیوں یا سوڈانیوں پر حملہ کرے تو احمر اپنے زیر کمان دستوں کو سلطان ایوبی کی جنگی چالوں کے الٹ استعمال کرے۔ احمر درویش کا دماغ اتنے بڑے لالچ کے جادو کی گرفت میں آ چکا تھا اور اس نے مارکونی کو ان دو سلیبیوں کے ساتھ جو اس کے نوکروں کے بحروم میں اس کے گھر میں تھے نقشہ دے کر مدفن کی تلاش کی مہم پر روانہ کر دیا تھا۔ ایک جاسوس کی وساست سے اس نے ہرمن کو اطلاع بھیج دی تھی کہ تلاش شروع ہو چکی ہے۔ ہرمن نے اس کانفرنس میں سلیبی حکمرانوں وغیرہ کو بتا دیا کہ اگر یہ مدفن بے نقاب ہو گیا تو اسے برآمد ہونے والی دولت سے مصر کی جڑیں مصریوں کے ہی ہاتھوں کھوکھلی کی جا سکیں گی۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ انشاءاللہ جلد ہی دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔